अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे वेलकम करता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। और देखिए हमारे सामने हम कुछ भी करने जा रहे हों, हम कुछ भी कर रहे हों, हमारे सामने कई एक चॉइसेस होती हैं। जैसे एक ट्रेंड है, जैसे कि सवाल करने का नया अंदाज़ है, जिसे एमसीक्यू कहते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो हैं, उसी तरीके से जब एक इंसान ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ कह लें कि किस्म की जो सरगर्मियाँ हैं, वो कर रहा होता है, मुख्तलिफ़ तरह की कह लें कि चॉइसेस, ऑप्शन उसके सामने होती हैं। और इन चॉइसेस में से ऑप्शंस में से सही ऑप्शन का इंतखाब करने वाला जो है बहरहाल बेहतरीन और विनर ठहरता है। तो कुछ चीज़ें लाइफ़स्टाइल के मुतल्लिक हैं। आज हमारा मौज़ूए बहस भी इंसान का लाइफ़स्टाइल है और लाइफ़स्टाइल चॉइसेस हैं। वो लाइफ़स्टाइल चॉइसेस कि जो मोस्ट सक्सेसफुल पीपल जो है, जो बहुत ज़्यादा कामयाब जो लोग हैं, वो जो उनकी जो लाइफ़स्टाइल चॉइसेस होती हैं, आज हम उन पे बात करने जा रहे हैं। एक तहकीक के बाद, एक सर्वे कंडक्ट करने के बाद, उन अफ़राद से मिलने के बाद कि जो ज़िंदगी में बहुत कामयाब ठहरे, उनसे मिलने के बाद ऐसी 7 चीज़ें, 7 आइटम्स जो हैं वो सामने आए, जिनका ताल्लुक बुनियादी लाइफ़स्टाइल, वो लाइफ़स्टाइल की कैटेगरी के अंदर फ़ॉल करते हैं और वो तकरीबन हर एक बहुत कामयाब इंसान जो है उसके अंदर देखने को मिले। आइए उन पर बात कर उन पर बात करते हैं और देखते हैं कि वो कौन से हैं। उनमें सबसे पहला जो है वो है गोल सेटिंग एंड प्लानिंग। गोल सेटिंग एंड प्लानिंग। देखिए, प्लान करना, और अगर एक हमारा प्लान ही कोई नहीं है तो इसका क्या मतलब है? उसका मतलब ये है कि हम लोग अपने टाइम और अपनी तवानाई को और अपने दीगर वसाइल को ज़ाया करते रहेंगे। हमारी लाइफ के बारे में प्लानिंग होना, ये बेपनाह बेपनाह अहमियत का हामिल है। किसी भी चीज़ के बारे में प्लानिंग ना हो तो फिर एक इंसान हवा के दोष पे होता है, फिर एक इंसान ड्रिफ्ट कर रहा होता है, यहाँ से हवा के थपेड़े या पानी की लहरें, यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ, और एक इंसान को कोई पता नहीं होता उसकी उसकी डेस्टिनेशन क्या है, उसकी मंजिल क्या है, उसके अहदाफ क्या हैं, उसका टारगेट और उसका गोल क्या है। लिहाजा पहला काम जो हमें करना है, जो लोग बहुत ज़िंदगी के अंदर कामयाब हुए, उन्होंने अपनी ज़िंदगी के बारे में प्लानिंग की और गोल सेटिंग की। ठीक है जी? प्लानिंग की और क्या किया? गोल सेटिंग की। तो ये काम सबसे पहले करने वाला है। दूसरा काम कौन-सा है? वो है कंटीन्यूअस लर्निंग। कंटीन्यूअस लर्निंग, मुसलसल, मुसलसल, मुसलसल सीखते रहना। कीप लर्निंग कंटीन्यूअसली। दूसरी, और लर्न क्या करना है? वो चीज़ें कि जो हमारी बुनियादी तौर पे जो हमारे अहदाफ हैं, जो हमारे गोल्स हैं, जो हमारे टारगेट्स हैं, जो हमारे लाइफ के प्लान्स हैं, उनको बेहतर तौर पे सरअंजाम देने के लिए जिन इन्फॉर्मेशंस की ज़रूरत है, जिस नॉलेज की, जिस विज़डम की, जिन स्किल्स की ज़रूरत है, वो चीज़ें सीखते रहना। और फिर लाइफ के बारे में इन जनरल जो है, एक मजमूई तौर पे ओवरऑल हमें लाइफ के बारे में सीखना। तो ये दूसरी इंतहाई अहम जो है, और वो है कि 7 चीज़ें हैं ना। दूसरा है कि कंटीन्यूअस लर्निंग, कंटीन्यूअसली हमें मुसलसल सीखते रहना है। ताहयात हमने सीखते रहना है। जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत है, हम वो चीज़ें सीखेंगे। कुछ वैसे दिलचस्पी के लिए भी, लेकिन उनका यूटिलिटी, हम उनका बेनिफिट हमारी लाइफ के अंदर होना चाहिए। तीसरी जो चीज़ है, वो है नेटवर्किंग एंड रिलेशनशिप बिल्डिंग। तीसरी चीज़ कौन-सी है? वो है नेटवर्किंग एंड रिलेशनशिप बिल्डिंग। ये जो नेटवर्किंग है, ये जो रिलेशनशिप बिल्डिंग है, हमारे ताल्लुकात हों, हमारे ताल्लुकात बहुत सारे लोगों से हों, बहुत सारे अच्छे लोगों से हों, जिनसे हम कुछ सीख सकते हैं, जिनसे हम कुछ मोटिवेशन ले सकते हैं, जिनको देखकर हमें भी तरग़ीब मिले, हम आगे बढ़ें, हम तरक्की करें, हम कोशिश और मेहनत करें, हम सीखें। तो ये गोया के, और फिर ज़रूरत के वक़्त उनसे कोई इन्फॉर्मेशन ले लेना, उनसे मालूमात, उनसे नॉलेज, उनसे उनकी एडवाइस ले लेना, उनका फ़ीडबैक ले लेना।
تو یہ ہے نیٹ ورکنگ اور ریلیشن شپ بلڈنگ جو ہے، یہ تیسرا اہم ترین اور کام ہے۔ اور چوتھا کون سا ہے جی؟ اور دیکھیے کہ چوتھا ہے پرورٹائز ہیلتھ اینڈ ویل بینگ۔ یہ ہماری جو ہیلتھ ہے اور ہماری جو ویل بینگ ہے، ہماری جو صحت ہے اور ہماری اپنی جو فلاح ہے، اسے ہم نے ترجیحات کے اندر رکھنا ہے، اسے پرائورٹی بنانا ہے، اسے ترجیحاً ہم نے اسے کرنا ہے۔ یہ بہت زیادہ اہمیت کی حامل بات ہے کہ ترجیحاً ہم نے اپنی صحت کو ترجیح دینی ہے اور اپنی فلاح کو ہم نے ترجیح دینی ہے۔ یہ ہے چوتھا وہ کام کہ جو بہت اہمیت کا حامل، کہ جو بہت ضروری کام ہے، وہ ہے چوتھا۔ اور جو پانچواں ہے آگے، جو ففتھ ہے، وہ ہے کہ ٹائم مینجمنٹ۔ پانچویں چیز کون سی ہے؟ وہ ہے ٹائم مینجمنٹ۔ ہمارا جو ٹائم ہے، جو وقت اللہ نے ہمیں دیا، یہ بڑا لمیٹڈ ہے، یہ بڑا قیمتی ہے۔ اور ہماری جو زندگی ہے، ہماری زندگی بھی تو ٹائم ہی ہے نا۔ جو وقت ہمیں ملا وہ جو زندگی ہمیں ملی ٹائم کی صورت میں ملی، کہ آپ کو اتنے سال، اتنے مہینے، اتنے ہفتے اور اتنے دن، اتنے گھنٹے، اتنے منٹ، اتنے سیکنڈ اللہ رب العزت نے ہمیں دیے۔ تو یہ ٹائم کی، اگر ہم نے ٹائم کی قدر نہ کی تو اس کا مطلب یہ ہوا ہم نے زندگی کی قدر نہیں کی۔ لیکن یہاں پہ جو ٹائم مینجمنٹ کا مطلب ہے کہ آپ جو ہے، آپ کے جو ضرورت کے کام ہیں، جو کام آپ کو کرنے ہیں، وہ کام آپ کے ہو جائیں اور گیون ٹائم کے اندر ہو جائیں۔ تو ہم نے ٹائم کی قدر کرنی ہے، ہم نے ٹائم کو اس طریقے سے ہم نے چیزوں کو ایڈجسٹ کرنا ہے۔ ساری ضروری چیزیں پہلے، ضروری چیزیں، اس کے بعد پھر جو چیزیں ہمارے ریسٹ کی ہیں، ریلیکس کی ہیں، انٹرٹینمنٹ کی ہیں، وغیرہ وغیرہ، ہلکی پھلکی چیزیں بعد میں رکھ لیں، اور جو تھوڑی سنجیدہ قدرے مشکل چیزیں ہیں ان کو پہلے رکھ لیں۔ بہرحال ٹائم مینجمنٹ پورا ایک سبجیکٹ ہے، میں یہاں پہ تو صرف اس کا اجمالاً ذکر ہی کر سکتا ہوں، اس پہ الگ سے بات کرنی ہے۔ اور پانچواں جو کام ہے وہ ہے ٹائم مینجمنٹ، اور چھٹا کام جو کرنا ہے وہ کیا ہے؟ ورک لائف بیلنس جو ہے، زندگی کا اور کام کا جو بیلنس ہے، جو توازن ہے، وہ قائم کرنا ہے۔ کیونکہ کام بھی کرنا ہے، زندگی بھی جینی ہے، انجوائے بھی کرنا ہے، ریلیکس بھی کرنا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں ہم نے ایک ساتھ لے کر چلنی ہے۔ ہم نے اس دوسری جو چیز ہے ریلیکس کرنے والی، اپنے آپ کے جو حقوق ہیں، ہم نے اپنے نفس کے جو حقوق ہیں وہ بھی ادا کرنے ہیں۔ لہٰذا یہاں پہ جو چھٹا کام ہے وہ ہے ورک لائف بیلنس کا ہے، اس پہ الگ سے بات کی ضرورت ہے، یہاں پہ نہیں کر سکوں گا۔ ساتویں اور آخری بات یہ ہے کہ پرپز اینڈ پیشن۔ زندگی کے اندر ایک تو ہم نے گولز کی بات کی نا، ایک ہے پرپز۔ وہ پرپز سپیریئر ہوتا ہے، سب سے زیادہ سپیریئر، بلکہ ہمارے جو گولز ہوتے ہیں وہ بھی پرپز کا ان میں بڑا عمل دخل ہوتا ہے، یا پرپز کے سائے اور امبریلا تلے وہ بنتے ہیں۔ لہٰذا زندگی کا ایک پرپز ہونا چاہیے کہ بھئی میری زندگی کا یہ مقصد ہے، دیٹ از ایک زندگی کو کوزے میں دریا بند کر دینے والی ایک بات جو ہے۔ اور پھر کہہ لیں کہ یہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے میری لائف کا پرپز کیا ہے۔ اور پھر اگلی بات جو ہے کہ پیشن اس کے ساتھ جو منسلک ہے۔ دیکھیے کچھ چیزیں ہماری انٹرسٹ ہوتی ہیں، ہماری دلچسپی ہوتی ہیں، ہم نے ان کو ٹائم دینا، لیکن کچھ چیزیں ہمارا عشق ہوتا ہے، ہمارا جنون ہوتا ہے، ہماری محبت ہوتی ہے، یعنی بعض چیزوں سے، بعض کاموں سے۔ تو وہ جو پیشنز ہیں اور وہ جو پرپز ہے، جو پیشنز ہیں، ہم نے ان کو پرسو کرنا، ہم نے ان کو لے کر کے چلنا ہے۔ لہٰذا یہ ساتویں بات ہے، یہ بھی بے پناہ اہمیت کی حامل ہے، اسے بھی کبھی آپ نظر انداز نہ کریں۔ یہ اگر ہم نے بہترین لائف گزارنی ہے تو یہ 7 ہماری ترجیحات ہونی چاہیے۔ ان 7 ترجیحات کو اپنے دل و دماغ کے اوپر لکھ لیں، ان کے مطابق اپنی زندگی کو استوار کریں۔ انشاءاللہ ہم بہترین کامیاب لوگوں کے اندر ہمارا شمار ہوگا۔ جزاکم اللہ خیر۔